कराची खयाबान इत्तेहाद डिफेंस में नौजवान पर तशद्दुद करने वाला मरकजी मुलजिम गिरफ्तार। DIG साउथ असद रजा के मुताबिक मुलजिम को फोन की लोकेशन ट्रेस करके गिरफ्तार किया गया। गिजरी थाने मुंतकिल। गुज़िश्ता रोज निजी कंपनी के अफसर की शहरी पर तशद्दुद की वीडियो वायरल हुई थी। बहन भाई माफिया मांगते रहे, जबकि बासर शख्स उनको तशद्दुद का निशाना बना रहा था। बजट में तनख्वाहदार तबके को महंगाई के तनासुब से रिलीफ देने का फैसला। नकद पेट्रोल खरीदने पर 3 रुपए तक इजाफी वसूली का ऑप्शन भी जेर गौर। बजट में नकद खरीदारी के हौसला शिकनी पर मबनी तजवीज़ फाइनेंस बिल का हिस्सा बनाने का फैसला किया गया। ज़राए FBR के मुताबिक इससे पेट्रोल पंप पर टैक्स चोरी और मिलावट पर काबू पाने में मदद मिलेगी। पेट्रोल पंप पर नकद के साथ डिजिटल अदायगी के इक़दाम भी किए जाएंगे। QR कोड्स, डेबिट क्रेडिट कार्ड्स और मोबाइल अदायगी के इक़दाम भी होंगे। आइंदा माली साल के बजट में वफाक और सूबों के लिए सालाना तरक्याती प्रोग्राम तैयार। अगले बजट के लिए मुआशी अहदाफ मुकर्रर करने के लिए सिफारिशात भी फाइनल। कौमी तरक्याती बजट के लिए 4000 अरब रुपए से जायद की रकम मुख्तस करने की सिफारिश। अगले बजट में GDP ग्रोथ 4.2% तक मुकर्रर करने की तजवीज़। सालाना मनसूबाबंदी राबता कमेटी कौमी तरक्याती प्रोग्राम को हतमी शक्ल देगी। सालाना मनसूबाबंदी राबता कमेटी का गैर मामूली इजलास आज होगा। मार्का हक में फतह के बाद मुस्तहकम आलमी मईशत बनने के लिए पुरअज़्म हैं। हालिया मुस्बत मुआशी इशारे हुकूमती पॉलिसियों की दुरुस्त समत का मुंह बोलता सबूत है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का FBR के उमूर से मुताल्लिक जायजा इजलास में इज़हार ख्याल। कहा, तमाम शोबों में दाराजाती इस्लाहात तेजी से जारी हैं। पाकिस्तान को मुआशी तौर पर मुस्तहकम बनाने की जद्दोजहद में कामयाब होंगे। मुल्क से करप्शन की इंसदाद के लिए तमाम इदारे अनथक मेहनत कर रहे हैं। पाकिस्तान में सबसे कम टैक्स जमा होता है। मुल्क की तरक्की के लिए टैक्स कलेक्शन में इजाफा करना होगा। वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल का कहना है, तरक्याती बजट में इजाफा जरूरी है। चंद साल से तरक्याती बजट सुकड़ रहा है। पायदार तरक्की के लिए पॉलिसी का तसलसल जरूरी है। टैक्स चोरी रोकने के लिए हर शहरी को चौकीदार बनकर खड़ा होना होगा। भारतीय क़यादत के हालिया बयानात एक गहरी परेशान कुन ज़हनियत की अक्कासी करते हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा शफ़क़त अली खान का भारतीय रहनुमाओं और तर्जुमान भारतीय वज़ारत ख़ारजा के बयानात पर रद्द-ए-अमल। कहा, ऐसे बयानात अमन पर दुश्मनी को तरजीह देती है। आलमी बरादरी भारत की जारहाना रवैये के रिकॉर्ड से बखूबी वाक़िफ़ है। तनाज़ा कश्मीर अमन व इस्तेहकाम को खतरा बनाने वाला बुनियादी मसला है। पाकिस्तान सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर के हल का ख़्वाहां है। भारत धमकियों से अपने मकासद हासिल नहीं कर सकता। पाकिस्तान अमन और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए पुरअज़्म है। इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात और म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन इख्तियारात का मामला। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने MCI को प्रॉपर्टी टैक्स बढ़ाने से रोक दिया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के केसेस से इख्तियार करके समात रिमार्क्स दिए। मकामी हुकूमत मुंतखब होने तक प्रॉपर्टी टैक्स की पुरानी शरह लागू रहेगी। समलियाल में ज़िमनी इंतखाब PTI का नून लीग पर धांधली का इल्जाम। बैरिस्टर सैफ बोले, शरीफ खानदान ने पुरानी रविश अपनाकर कुल्लम कुल्ला धांधला किया। नून लीग जीतने के बावजूद मायूस है। आरोज के दफातर के बाहर बानी चेयरमैन जिंदाबाद के नारे गूंज रहे थे। जाली हुकूमत कब तक इंतखाबी नताइज तब्दील करती रहेगी? सच ज्यादा देर छुप नहीं सकता। एक 1.25 साल की जो एक मरीम नवाज साहिबा की ख़ास तौर पर पंजाब की जो खिदमत की सियासत है उसको लोगों ने वोट दिया है और जो तकरीबकार हैं उनके बयानिए को जो है वो रिजेक्ट किया है।
قیدی نمبر 804 کا بیانیہ فیل ہو گیا۔ سمیال میں مریم نواز کی خدمت کی سیاست کو ووٹ ملا۔ پی ٹی آئی والے آج بھی اداروں کے خلاف سیاست میں مصروف ہیں۔ مخالفین کا کام ہی کیچڑ اچھالنا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی پریس کانفرنس، کہا رونا دھونا پی ٹی آئی والوں کا وتیرہ ہے، اب کچھ نیا کریں، لوگ بور ہو گئے ہیں۔ عوام نے تقریب کاروں کا بیانیہ مسترد کر دیا۔ سمیال میں ضمنی الیکشن نون لیگ نے 38,000 کی برتری سے جیتا۔ بانی پی ٹی آئی کے پولی گرافک ٹیسٹ کی ایک اور کوشش۔ پنجاب پولیس کی 12 رکنی ٹیم اڈیالہ جیل پہنچ گئی۔ ٹیم پہلے بھی 3 بار پولی گرافک ٹیسٹ کی کوشش کر چکی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا تحریری طور پر ٹیسٹ کرانے سے انکار۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی کا عید الاضحیٰ پر 5 خصوصی ٹرینیں چلانے کا اعلان، کہا عید الاضحیٰ کے 3 دن ٹرین کرایوں میں 20% رعایت دی جائے گی۔ ریلوے کی آمدن 83 ارب روپے تک پہنچ گئی۔ رواں مالی سال 42 ارب روپے پیسنجر سروسز سے کمائے۔ وفاقی حکومت کا عید الاضحیٰ پر 6 جون سے 9 جون تک 4 روزہ تعطیلات کا نوٹیفیکیشن جاری۔ سندھ حکومت سیلاب متاثرین کو گھر بنا کر دے رہی ہے۔ گھر کی ملکیت خواتین کے نام پر ہوگی۔ سینئر وزیر شجیل انعام میمن کا تقریب سے خطاب، کہا سندھ میں سیلاب سے 21 لاکھ گھر تباہ ہوئے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلال بھٹو نے کہا ہے کہ لوگوں کو مفت گھر بنا کر دیں گے۔ ملک کے میدانی علاقوں میں گرمی کی شدت برقرار۔ سندھ اور بلوچستان میں بھی سورج آگ برسانے لگا۔ مانسیرا کے سیاحتی مقام بابو سر ٹاپ پر برف باری۔ بالائی علاقوں میں بادلوں کی بھی انٹری۔ بالاکوٹ، ناران کاغان میں بادل جم کر برسے۔ مری گلیات راولپنڈی میں بارش کی پیش گوئی۔ گلگت بلتستان اور کشمیر میں بھی چند مقامات پر بادل برسنے کا امکان۔ مویشی منڈیوں میں عوام کا رش بھاؤ تاؤ کا سلسلہ جاری۔ جانوروں کو سجانے کا مرحلہ بھی بہت اہم۔ سجاوٹی مال کی دکانوں پر رش۔ بچہ پارٹی بھی جانوروں کو سجانے میں ہے مصروف۔ شدید گرمی میں جانوروں کی مناسب دیکھ بھال ضروری ہے، ڈاکٹروں کی ہدایت۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی زیر صدارت اہم اجلاس۔ مستقبل کے کرکٹ سیریز کے حوالے سے تیاریوں کا جائزہ۔ تمام انٹرنیشنل کرکٹرز کے لیے ایک ڈومیسٹک ایونٹ کھیلنا لازمی قرار۔ کہا ڈومیسٹک کرکٹ سے ہی انٹرنیشنل کرکٹرز کا اچھا بیک اپ ملے گا۔ ویمن ایمرجنگ ایشیا کپ ملتوی کر دیا گیا۔ ٹورنامنٹ 6 جون سے سری لنکا میں شروع ہونا تھا۔ نئی تاریخوں کا اعلان جلد کیا جائے گا۔ ایونٹ سری لنکا کرکٹ بورڈ کی درخواست پر ملتوی کیا گیا۔